बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अल्ताफ़ इन्वेस्टर एक्सपर्ट टीम की तरफ से आप लोगों से मुखातिब हूँ। आज हम एक न्यू टॉपिक लेके आप लोगों के लिए, जो हमारा टॉपिक है वो फाइल्स है। बहुत से इन्वेस्टर कंफ्यूज होते हैं कि फाइल्स लेते वक्त कौन कौन सी बातों का ख्याल रखना चाहिए और कौन कौन सी का हमें ध्यान रखना चाहिए कि फ़ाइल में हमें नुकसान ना हो, और कौन सी जगह पे हमें फ़ाइल लेनी चाहिए और कौन से टाइम पे कौन सी सोसाइटी में हमें फ़ाइल लेनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो एंड तक देखना, और प्लीज़ अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइबर का बटन दबाएं, और ताकि आप लोगों को आने वाले हमारे वीडियो आसानी से पहुँचे। अच्छा, जब हम फ़ाइल ले लेते हैं और उस फाइल को हम तो हमारा माइंड यही होता है कि हम यहाँ से 5-6 फाइल लेके साइड पे हो जाएंगे, 5-6 महीने बाद इसको रीसेल कर देंगे। तो जब हमारा माइंड यही होता है तो यहाँ पे हमें लॉस हो सकता है फाइलों में। बजाय के 5-6 आप ले, उसके बजाय आप 2 फाइल ले लें, लेकिन कम से कम बिल्डिंग तक वेट करें, क्योंकि ये जो 5-6 महीने बाद रीसेलिंग का माइंड है, ये 5-6 महीने बाद आपके डेफिनेटली किसी भी सोसाइटी के फाइल्स माइनस पे आते हैं, उसके रेट्स कम हो जाते हैं। वजह मैं बताता हूँ क्यों रेट्स कम हो जाते हैं। क्योंकि जब लॉन्च करती है कोई सोसाइटी न्यू ब्लॉक, तो उस टाइम उस फाइल्स की रेट ज़्यादा होती है। मार्केट में आवाज़ एक अफवाह होता है कि यार यहाँ पे फाइल्स आ गए, न्यू ब्लॉक लॉन्च हो रहा है, तो इन्वेस्टर आते हैं। उस टाइम रेट्स ठीक ठाक ऊपर होता है या लेवल पे मिलते, बहुत कम माइनस आपको मार्जिन उस टाइम मिल जाती है उस पर। तो जब हम उस टाइम फाइल ले लेते हैं, 5-6 महीने बाद इन्वेस्टर भी अपने फाइल रख लेते हैं, और बाकी लोग भी जो जिसने लिए हुए वो रख लेते हैं। लेकिन 4 से 5 महीनों में भी इसमें कोई डेवलपमेंट का काम नहीं स्टार्ट होता। कोई भी सोसाइटी इतना जल्दी कभी भी काम नहीं स्टार्ट करवा सकती। तो ये 5-6 महीने बाद लोग देखते हैं यार यहाँ पे तो डेवलपमेंट भी नहीं है स्टार्ट, और यहाँ पे मेरे पास फाइल्स भी है। लेकिन जिन लोगों ने एक्स्ट्रा फाइल्स लिए होते उसके इंस्टॉलमेंट पे करने आते हैं, उसका टाइम पूरा हो जाता है कि यार क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट हो तो 3 महीने बाद उसका टाइम पूरा हो जाता है। 6 महीने बाद उसको मैसेजेस आना स्टार्ट हो जाते हैं कि आप काइंडली अपना इंस्टॉलमेंट पे कर दे। तो उस टाइम उसके पास उसने 5 से 6 फाइलें, 6 फाइलों की कुल या 7 फाइलें, 10 फाइलें। तो ये जो छोटे इन्वेस्टर होते हैं, इनके पास इतना नहीं पेमेंट होता कि वो अपने फाइल्स की फिर पूरे इंस्टॉलमेंट पे करें। तो उस टाइम पे वो लॉस पे सेल करते हैं। 5-6 महीने बाद, 7 महीने बाद वही फाइल्स आपके जो आपने 6 लाख पे लिए, वो लोग 4 लाख पे फिर लेते, सेल करते, 3 लाख पे करते। तो हमारा माइंड में भी यही बैठ जाता है कि नहीं यार ये सोसाइटी ठीक नहीं है। सोसाइटी भी ठीक है, ब्लॉक भी ठीक है, लेकिन जो आपका माइंड है, सेलिंग का टाइम है, ये गलत है। तो इस टाइम कभी भी आप फाइल ना सेल करें, बिल्डिंग तक रख ले। अगर बिल्डिंग तक नहीं रखनी तो आप जिस टाइम फाइल ले उसी वीक में आप कोशिश करें कि निकाल दें। अगर आपको 1-2 रुपया भी मार्जिन उसमें बचता है ना, तो उस टाइम आपने उसी वीक, उसी मंथ आपने अपने फाइल निकालने। अगर उसी मंथ आप नहीं निकाल सकते तो फिर आपने बिल्डिंग तक लाजमी ये फाइलें रखनी है, ताकि बिल्डिंग हो जाए, थोड़ा सा डेवलपमेंट हो जाए, तो उस फाइल की जो 30 लाख 40 लाख टोटल प्लॉट की कीमत होती है, वो 50 लाख पे आपका पहुंच जाता है। 10-11 लाख 15 लाख ओन चल जाता है उधर। तो ये राइट टाइम पर होता है कि उस टाइम आप सेल कर सकते हैं। आपके इंस्टॉलमेंट भी 2-3-4 इंस्टॉलमेंट आपने पे किए होंगे, और एक डाउन पेमेंट पे तो कम आपने पैसे कम इन्वेस्ट किए, लेकिन यहाँ से अच्छे मार्जिन कैपिटल गेन आपको मिल गया। तो ये बातें ये लाजमन आपने ध्यान अपने जहन में रखनी चाहिए कि अपने फाइल को कभी भी 5-6 महीने बाद ना सेल कर सकें।
فائلز لیتے وقت کچھ باتوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ پہلے ہم دیکھیں کہ ہم کون سی سوسائٹی میں فائل لیتے ہیں. اگر وہ پرانی سوسائٹی ہے جس کے آلریڈی 2-3 بلاک ڈیولپ ہے اور اس میں کنسٹرکشن ہے, اس نے نیو بلاک لانچ کی اور وہاں پہ ہم فائل لینا چاہتے ہیں, تو ادھر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ آیا یہ جو 2-3 بلاک پہلے بنے ہوئے اس کی ڈیولپمنٹ کا کیا اسٹیٹس ہے اور کتنا ٹائم ہو گیا, ان لوگوں نے یہ باقی جو بلاکس ہے یہ کتنے ٹائم میں ڈیولپ کیے. تو اگر اس کا ڈیولپمنٹ سلو ہے, اس کا کوئی کنسٹرکشن جو ہو رہی ہے, روڈ شوڈ کارپیٹ ہو رہے, اس کا کام سلو ہے, وہ ڈیلیور اس نے لیٹ کیے, تو ادھر آپ کبھی بھی فائل نہ لیں, اس کی ہسٹری چیک کریں پہلے. تو یہ کبھی بھی آپ نہ کریں, ادھر فائل نہ لیں, کیونکہ اگر آپ دیکھیں فائلز کا کیا بیسکلی پہلے میں آپ کو بتاؤں فائل ہوتا کیا ہے. فائل یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک سوسائٹی ہے یا نیو سوسائٹی بن جائے, وہ اپنے فائل لانچ کرتے. جب آپ کو فائل ملتے تو اس میں آپ کو کوئی بھی ایلوکیشن نہیں ہوتا, کوئی بھی پلاٹ نمبر نہیں ہوتا, کوئی بھی آپ کو انڈراؤنڈ کوئی زمین نہیں دیتا, ایک فائل دے دیتے ہیں اور وہ انسٹالمنٹ کے تھرو جس طرح کے کوئی 25% سے ڈاؤن پیمنٹ اسٹارٹ کرتے ہیں اپنی سوسائٹی, کوئی 10% سے کرتے ہیں, کوئی 15% سے, ڈفرینٹ ہوتے ہیں ڈفرینٹ سوسائٹی کی اپنی اپنی وہ ایک پالیسیز ہوتی ہے کہ میں نے یہ کرنا. تو اگر آپ نے یہاں پہ فائل لینی ہے اس طرح سوسائٹی میں پہلے 2-3 بلاک بنے ہوئے, تو ادھر آپ نے اس کی ڈیولپمنٹ لازمی دیکھنی ہے کہ اس نے پہلے ڈیولپمنٹ کتنے ٹائم میں کیا, کتنا ٹائم میں اس نے اپنے جو باقی بلاکس ہیں ڈیولپ کیے. تو اگر اس کا ڈیولپمنٹ ٹھیک ہے, ادھر آپ بے شک پلاٹ لے لیں, شاید ادھر آپ کو پلاٹ کی فائل کی قیمت بھی زیادہ ہو, ادھر آپ کو ڈاؤن پیمنٹ بھی زیادہ دینا پڑے, وہ اس کی مارجن بھی ادھر آپ کو تھوڑا سا کم مل سکتا ہے, لیکن اس میں یہ ہوگا کہ رسک آپ کا کم ہوگا. دوسرا, اگر آپ اس طرح سوسائٹی میں پلاٹ فائل لیتے ہیں جو بالکل فریش ہو اور جو بالکل فریش لانچنگ جس کی ہوئی ہو, تو اس میں آپ کو, کیونکہ اس میں تو پہلے کوئی بلاک بھی نہیں بنایا, کوئی ABCZ بلاک بھی نہیں بنے ہوئے جس کی ڈیولپمنٹ آپ کو آپ دیکھتے ہوئے فائل یہاں پہ لے یا نہ لے ڈیسیجن لے لیں. تو وہ ڈیسیجن آپ کس طرح لیں گے, وہ اس کی جو سوسائٹی بنا رہے جس کا CEO ہے اس کی ہسٹری آپ نے دیکھنی ہے کہ آیا اس نے کوئی پہلے اس سے اس طرح میگا پروجیکٹ کیا ہوا ہے یا نہیں کیا. تو یہ باتیں آپ لازماً دیکھیں گے, کیونکہ اگر یہ آپ ہسٹری نہ دیکھیں, آپ اس کی ڈیولپر کی ہسٹری نہ دیکھیں, آپ اس آنر کی ہسٹری نہ دیکھیں, یا اس سوسائٹی میں کوئی نیو بلاک لانچ کیا ہو تو اس سوسائٹی کی بیک ہسٹری نہ چیک کریں, تو ادھر آپ بس سکتے ہیں. کیونکہ فائلز میں رسک بہت زیادہ ہے, پیسہ بھی بہت زیادہ ہے, آپ کما بھی بہت زیادہ کما بھی سکتے ہیں بہت زیادہ فائل سے, لیکن یہ آپ کو رسک بھی بہت زیادہ. دوسرا